अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल यूनिक थिंक 786। आज हम बात करने वाले हैं स्लीपिंग पैरालिसिस के बारे में, जिसको नींद का फालिज भी कहा जाता है। ये क्या है, इसकी वजूहात और अलामत क्या हैं, ये किन लोगों को होती है और इसका साइंसी और रूहानी इलाज क्या है। कुछ दिन कबल एक दोस्त से मुलाकात हुई जो कुछ परेशान से लग रहे थे। मैंने परेशानी की वजह पूछी तो कहने लगे कि मैं ख्वाब में डर जाता हूँ। जब मेरी आँख खुलती है तो थोड़ी देर के लिए मैं खुद को बेहिस व हरकत लाश की तरह महसूस करता हूँ। मैंने उससे तफसील पूछी तो उसने जो कुछ बताया वो कुछ यूँ है कि आधी रात को अचानक मुझे यूँ महसूस होता है जैसे कोई मेरे सीने पर सवार होकर मेरा गला दबा रहा है। मुझे अपनी सांसें घुटती हुई महसूस होती हैं। मैं इतना लाचार होता हूँ कि लाख कोशिश के बावजूद इस चीज़ को खुद से दूर नहीं कर पाता और ना ही कमरे में मौजूद किसी बड़े को अपनी मदद के लिए पुकार पाता हूँ। उसने बताया कि मुझे अचानक यूँ महसूस होता है गोया मैं अपने कमरे में अकेला नहीं हूँ, बल्कि कोई ऐसी मखलूक भी यहाँ मौजूद है जिसे मैं नहीं देख पा रहा और वो मुझे मारना चाहता है। ये एहसास इतना शदीद होता है कि मेरे हाथ पांव शल हो जाते हैं। फिर इस हालत में मेरी आंख खुल जाती है और मेरा जिस्म खौफ से लरज रहा होता है। वो मुझसे पूछने लगा कहीं मुझ पर कोई साया तो नहीं हो गया। मैंने उससे कहा कि साए का तो मुझे इल्म नहीं, लेकिन इतना ज़रूर जानता हूँ कि इस तरह की अलामात नफ्सियाती अमराज की भी होती हैं। इसलिए पहले इसके माहिर के पास जाओ, फिर इस तरह की बातें सोचना। चूंकि मेरा दोस्त समझदार था, लिहाजा बात उसकी अकल में आ गई। कुछ दिन बाद उसका फ़ोन आया कि मैं माहिर नफ्सियात के पास गया, जिसने मुझे बताया कि मुझे नींद के फालिज यानी स्लीप पैरालिसिस का मसला है। मैंने जिस्मानी और दिमागी फालिज का तो सुना था, लेकिन नींद का फालिज मेरे लिए नई बात थी। लिहाजा सोचा कि इस पर मालूमात जमा करूं और अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करूं। मैंने एक माहिर नफ्सियात साइकोलॉजिस्ट का आर्टिकल पढ़ा जिसमें उसने लिखा है कि ये वाक़ियतन नींद का फालिज ही है, जिसकी अलामात को लोग सदियों से गैर मरई मखलूक या जिन्नात वगैरह से वाबस्ता करते आए हैं। ऐसे तसव्वुरात थोड़े बहुत फ़र्क के साथ तकरीबन हर कौम, मजहब, नस्ल और मुल्क के लोगों में पाए जाते हैं। उनके बकौल ये कोई ख़तरनाक बीमारी नहीं, बल्कि एक ऐसी कैफियत है जिसमें आप आर्जी तौर पर ना तो बोल सकते हैं और ना ही अपनी जगह से हिल सकते हैं। यह हालत चंद सेकंडों या मिनटों में ख़त्म हो जाती है, ताहम आपको खौफजदा करने के लिए काफ़ी होती है। अक्सर लोगों के साथ ज़िंदगी में एक या दो दफ़ा ही ऐसा होता है, जबकि कुछ को हर चंद माह बाद बाकायदगी से इस सूरत हाल से गुजरना पड़ता है। वो लिखते हैं कि इस हालत में इंसान मुख्तलिफ किस्म की कैफियत से गुजरता है, जिसमें सीने पर किसी भारी चीज़ का दबाव महसूस होना, सांस का रुकना, आवाज़ बंद होने लगना और कुछ गैर मामूली तस्वीर जहन में उभरना नुमायाँ है। इसके ज़ेरे असर इंसान ना सिर्फ नादीदा चीज़ों को महसूस करता है, बल्कि बाज़ औक़ात खुद को मुर्दा भी तस्वुर कर लेता है। कभी कभी वो खुद को ऊंचाई से गिरता हुआ महसूस करता है। ये सब फ़रेब नज़र हैं। वो एक सवाल के जवाब में लिखते हैं कि नींद की मुख्तलिफ हालतें होती हैं, जिनमें से एक REM रैपिड आई मूवमेंट यानी गहरी नींद, जबकि दूसरी NRIM नॉन रैपिड आई मूवमेंट यानी आर्जी नींद ज़्यादा नुमाया है। इंसानी नींद का तकरीबन 75% हिस्सा गहरी नींद पर मुश्तमिल होता है और मज़कूरा फालिज उस वक्त होता है जब इंसान गहरी नींद से निकल या उसमें दाखिल हो रहा होता है। इस दौरान जिस्म का राबिता दिमाग से मुनक़ते हो जाता है, जिसके बाइस जिस्म पर फालिज की सी कैफियत तारी हो जाती हैं और वो बेहिस्सो हरकत हो जाता है। उनका कहना है कि हर 10 में से 4 अफराद इस कैफियत का शिकार हो सकते हैं। उमूमन ये मसला बुलूगत के उम्र से शुरू होता है, मगर किसी भी उम्र के अफराद इसका शिकार हो सकते हैं।
وہ اس کی وجوہات بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ یہ بیماری کسی دوسری بیماری کے باعث بھی ہو سکتی ہے اور کسی دوسری بیماری کا باعث بھی بن سکتی ہے۔ ایک اور ماہر نفسیات کہتے ہیں کہ کچھ عوامل لوگوں خصوصاً خواتین میں اس بیماری کے لیے مہمیز کا کام دیتے ہیں، جن میں مندرجہ ذیل نمایاں ہیں: نیند کی کمی ہونا، نیند کے شیڈول کا متاثر یا تبدیل ہونا، مختلف ذہنی حالتوں مثلاً ذہنی دباؤ یا بائی پولر ڈس آرڈر۔ یہ ایک نفسیاتی مرض ہے جس میں مریض کا موڈ دو انتہاؤں پر رہتا ہے۔ کچھ خاص ادویات کا استعمال بھی اس کی وجہ بن سکتی ہے۔ نارکولیپسی یعنی نیند اور جاگنے کی کیفیت کو متاثر کرنے والا مرض۔ موروثیت، بالکل الٹا یا بالکل سیدھا سونا۔ ان کے مطابق اگر ایسی کیفیت چند بار ہوئی ہو تو اس کے لیے ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں، لیکن علامات تواتر اور تسلسل سے رونما ہو رہے ہوں تو پھر ماہر نفسیات سے مشورہ کرنا ضروری ہے۔ کرس وائٹ نے اس موضوع پر اسٹاپ سلیپ پیرالائسس فار گڈ کے عنوان سے ایک کتاب لکھی ہے، جس میں اس بات کی وضاحت کی گئی ہے کہ یہ کیوں ہوتا ہے اور اس سے نمٹا کیسے جا سکتا ہے۔ ویورز، اگر آپ اس پر تفصیل سے جاننا چاہیں تو اس کتاب کا مطالعہ ضرور کریں۔ میں نے جن لوگوں سے بات کی یا اس موضوع پر جو تھوڑا بہت پڑھا، اس سے اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ اس مسئلے کا آسان حل ان ہدایات پر عمل کرنا ہے جو اچھی نیند کے لیے ضروری بتائی جاتی ہیں۔ مذہبی تعلیمات میں بالکل الٹا یا بالکل سیدھا سونے سے منع کیا گیا ہے۔ نیند کو بہتر کرنے کے لیے سائیکاٹرسٹ کچھ ادویات بھی تجویز کرتے ہیں۔ ابتدائی مرحلے پر اس کے لیے CBT بیہیویئر تھراپی کوگنیٹیو بھی بہتر رہتی ہے، جس میں مریض کی سوچ یا رویوں پر کام کیا جاتا ہے۔ اس میں مراقبہ میڈیٹیشن بھی فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ کچھ ماہرین کا کہنا ہے کہ اس سے بچنے کے لیے الکوہل کے استعمال سے بچیں، خاص طور پر سونے سے قبل اس سے اور کیفین والی مشروبات سے اجتناب کریں۔ اس کے علاوہ سونے سے 3 گھنٹے قبل کھانا کھا لیں، کم از کم 8 گھنٹے کی پرسکون نیند ضرور لیں اور صحت بخش اور متوازن غذا استعمال کریں۔ نیند کا فالج اصل میں وہ کیفیت ہے جس میں عارضی طور پر جسم کا رابطہ دماغ سے منقطع ہو جاتا ہے اور جسم پر فالج کی سی کیفیات طاری ہو جاتی ہیں۔ دماغ اور جسم کا یہ عارضی اور مختصر تعطل بعض اوقات خوفزدہ کرنے والا ہوتا ہے۔ لوگوں کی بڑی تعداد آج بھی اس کی علامات کو جن، بھوت پریت یا آسیب خیال کرتی ہیں، لیکن جب سائنس اس کیفیت کی وجوہات بتا رہی ہے تو لوگوں کو چاہیے کہ پہلے تھراپی کو آزمائیں، اس کے بعد بھلے کسی مستند اور باعمل عالم دین یا ماہر فن سے ملیں۔ اس کا روحانی علاج یہ ہے کہ اگر آپ کو نیند نہ آتی ہو، ڈراؤنے خواب آتے ہوں، نیند میں جسم پر وزن پڑتا ہو یا ایسا محسوس ہوتا ہو جیسے کوئی چیز آپ کو دبوچ رہی ہے، نیز جن، جادو وغیرہ بلا آفت سے حفاظت کے لیے سوتے وقت عمر بھر بلا ناغہ روزانہ دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیاں پھیلا کر تینوں کل یعنی سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس ایک ایک بار پڑھ کر دم کر کے سر، چہرے، سینے اور آگے پیچھے جہاں تک ہاتھ پہنچے سارے بدن پر پھیر دیجئے۔ پھر دوسری دفعہ اور تیسری دفعہ بھی اسی طرح کیجئے۔ انشاءاللہ اس کا فائدہ آپ خود ہی دیکھ لیں گے۔ کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے آپ کو آج کی ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، اور اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن پر بھی کلک کیجئے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔